बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पर भी उम्मीद करता हूँ सब बेखैरियत होंगे अल्लाह पाक के रहम व करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर अभी शौकीन दोस्तों के लिए आज शौकिया वीडियो बना रहा हूँ। जो दोस्त कहते हैं कि कल्बी आप हमें मक्खी चीनी प्रेग्नेंट बकरियां दिखाएं और बकरियां हमें वो दिखाएं जो टॉप क्वालिटी के अंदर हो। आप मुदरसा मंडी चले जाएं, लूडन मंडी चले जाएं, इस तरह की बकरी उधर आपको 1,10,000 रुपए की, 1,20,000 रुपए की देंगे। लेकिन जो मैं आपसे कीमत लेने वाला हूँ, मैं चैलेंज देता हूँ कि आपसे आधी कीमत में आपको ये बकरियां देने वाला हूँ। और एक इनके साथ ये 2 से 2.5 लाख रुपए वाला ब्रीडर बकरा अगर आप उस पूरी लाल लेंगे तो ब्रीडर का भी वही सेम रेट होगा जो मेरे पर भी बकरियों का रेट होगा। सिर्फ मेरे पर भी 15 जानवरों की लाट है जिसके अंदर एक ब्रीडर बकरा है और 14 माशाल्लाह मेरे पर भी बकरियां हैं। और आज 100 बकरी की लाड़ में से सिर्फ मैंने 15 जानवर छांटी गए। अगर इस तरह की चीजें आपको मैं चैलेंज देता हूँ, फार्म पे डेरे पे रख लेंगे ना तो आपको एक फार्म आपका बन गए। जितने भी आपके अजीज रिश्तेदार इस तरह का माल देखेंगे ना वो भी आपको कहेंगे कि मेरे पर भी आपने चीज रखी है। लाट बेहतरीन है और ये जो रेट मिल रहा है ना ये सिर्फ कुर्बानी 2025 के सीजन की वजह से इन बकरियों का अभी रेट कम है। अगर यही बकरियां अगर आप दोस्त ईद के बाद लेंगे तो 20 से 25 हजार रुपये आपको मैं चैलेंज देता हूँ बकरी महंगी मिलेगी। अगर आपने फायदा उठाना चाहते हैं बाकी राब्ता नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे होंगे। एक मेरा होगा, एक जना मेरे छोटे भाई का होगा। मैंने वीडियो बनानी है मुख्तसर थी, इंशाल्लाह इनका मैंने आपको रेट भी बताना है और इंशाल्लाह और बकरियां दांतों में क्या हैं और कितने मान की प्रेग्नेंट हैं। आपसे रिक्वेस्ट ये वीडियो मुकम्मल देखते रहे। अगर मेरी वीडियो पसंद है तो दिल खोल कर मेरे पे अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है। आपके शेयर से क्या होगा, किसी दोस्त का मेरे पर भी शौक पड़ रहा। पहले बकरियां चेक और ये है माशाल्लाह मेरे पर भी भाई कैमरे की वीडियो और ये माशाल्लाह मेरे पर भी कुल टोटल 15 जानवरों की लाट है। सबसे पहले जो इनका सुल्तान ब्रीडर बकरा ना, पहले मैं आपको वो पकड़ के दिखाता हूँ फिर बाद में आपको बकरियां दिखाता हूँ। जिसके अंदर 13 बकरियां माशाल्लाह प्योर खट्टा कलर के अंदर हैं और एक बकरी 14वें नंबर है मेरे पर भी। एक मैंने ब्लैक मक्खी चीनी बकरी ऐड की है और ये अगर अकेला बकरा लेना चाहते हैं 2,50,000 रुपए का। ये भी मैंने आपको पहले बोला बकरियों के रेट में दे दूंगा। अगर आप दोस्त लाल लेंगे, अगर छांटी करके लेंगे तो उनकी कीमत मेरे पर भी आपको जो ना वो बार बार बोल रहा हूँ ज्यादा पड़ेगी। हर बकरी मक्खी चीनी कलर तो होता है लेकिन नस्ल नहीं होती। सारी माशाल्लाह प्योर बकरियां खट्टा कलर के अंदर हैं। मैं आपको बकरियां पकड़ के भी चेक करवाऊंगा इंशाल्लाह। आप देखना है कि इनके एक तो माशाल्लाह पेड़ देखें और सिंग बिल्कुल चप्पे, दूध के लिहाज से भी माशाल्लाह बेचते हैं और बच्चों के लिहाज से बेचते हैं। ये अकेली बकरी लाख वाली है माशाल्लाह। इसको आप चेक करें, ये होती है प्योर चीज। ये नकोड़ा आप चेक करें और सिंग बिल्कुल चप्पे और कान इस वजह से काटे लोग इनकी कुर्बान ना करें क्योंकि ये चीज ओरिजिनल है माशाल्लाह। इसको छोड़ दें यार आप और भी दिखाई वापस लेकर सारी बकरियों को वापस भी आपको चला पिला के दिखाता हूँ। लाट बेहतरीन है लेकिन इस तरह की आज बकरियां वही लेके जाएगा मेरे पर भी जो खुश नसीब बंदा होगा। छोटी लाट है, फायदे आपको इसमें ज्यादा होगा। देखें सारी पेट आप बकरियों के चेक कर लें और सारी जो बकरियां प्रेग्नेंट ना, कोई 3 महीने की बकरी है, कोई मेरे पर भी 3.5 महीने की है और कुछ दिन इसमें चंद ऐसी बकरियां हैं जो मतलब 20 से 25 दिनों के अंदर ये माशाल्लाह बच्चे देने वाली है। और आज ऐसी बकरियों की ब्रीड आपको दिखा रहा हूँ जो कम से कम भी 2 लीटर से लेकर 4 लीटर दूध भी देती हैं। अगर बच्चों के वजह से बात की जाए तो कम से कम 2 बच्चे और ज्यादा से ज्यादा 4 बच्चे देने वाली बकरियां सिर्फ आपको पकड़ के दिखा रहे हैं माशाल्लाह। ये होती है ओरिजिनल चीज की पहचान। ये मक्खी चीनी एक तो नकोड़ा माशाल्लाह बकरी का देखें, पेट देखें, ये लाख वाली बकरी है। ये भी आपको सेम प्राइस में दे रहा हूँ। बकरियों की आप क्वालिटी सिर्फ नस्ल मेरे पर भी चेक कर लें। बाकी आप इसमें चेक कर लें अगर कोई बकरी बीमार होगी, अगर कोई बकरी इसके अंदर नुक्स वाली होगी तो वो मेरी होगी इंशाल्लाह। खलील गोट फार्म पूरे पाकिस्तान में कार्गो सर्विस का भी बाएतमादीदार है। फार्म पे आए, ये तो सिर्फ सैंपल के तौर पे मैं सिर्फ आज 15 जानवरों की लाट बनाई है। अगर आपने सीजन 2025 के लिए बकरे लेना चाहते हैं, अगर आपने और इस तरह की बकरियां लेना चाहते हैं, प्रेग्नेंट बकरियां लेना चाहते हैं, आप खलील गोट फार्म के इंतखाब करें। 20 से 25 से 30 हजार रुपये आपको खलील गोट फार्म का रेट मेरे पर भी सस्ता मिलेगा। सिर्फ आप 14 बकरियां ले लें, ये कम से कम भी 1 माह से पहले आपकी ये बकरियां सूख पड़ेंगी।
تو کم سے کم بھی آپ کے 14 بکریوں سے 28 بچے ہوں گے. جب دوسرے سوئے پہ 2 بچے ہیں تو آپ کے 50 سے میرے پر بھی زائد بچے ہوں گے. اور جو ان کی آپ کے پاس میل تیار ہو نا، میل بکرے، آپ خود ان کی میرے پر بھی قربانی کے لیے رکھ سکتے ہیں. اور جو بکری ہیں نا، آپ میرے پر بھی ان سے فارمنگ کر سکتے ہیں. اسی طرح کے یہ تو آنڈو بکرے، اسی طرح کے ان بریڈر بکروں کے بڑے وزن بھی ہوتے ہیں اور ویٹ بھی ہوتے ہیں. آپ مدرسہ منڈی، لوڈن منڈی میں اس طرح کی بکری کا میں نے پہلے بولا ہے 1,10,000 1,20,000 روپے آپ سے ریٹ مانگے، لیکن میں آدھی قیمت میں بکریاں دے رہا جا رہا ہوں. صرف اور صرف نہ 80,000 ہے نہ 70,000 ہے، 65,000 روپے کے حساب سے خلیل گور فارم پہ سیل لگی ہے. 2,50,000 روپے والا بریڈر بکرا وہ بھی آپ کو 65,000 میں دے رہا ہے. اگر کسی نے بھی آپ کو اس طرح کا ریٹ دیا، چیلنج دیتا ہوں سونے والی بکریوں کا 65,000 روپے بکریاں ساری خریدوں گا. یہ کم سے کم بھی واپس لے یار، ایک بکری کا جو زندہ لئی ویٹ ہے کم سے کم بھی 50 کلو سے لے کر 60 کلو ایک بکری کا زندہ لئی ویٹ ہے. کم سے کم بھی گوشت کا بھی حساب لگائیں، پھر بھی آج آپ کو خلیل گوڈ فارم نے اپنا میلہ جیت لیا ہے. اور ساری بکریاں جتنی بھی آپ کو یہ نظر آ رہی ہیں ساری میلے والی بکریاں ہیں. اگر آپ نے بکریوں کا شوق کرنا چاہتے ہیں، مال خریداری کرنا چاہتے ہیں، میں آپ کو منع نہیں کروں گا. آپ ہر بندے کا ریٹ چیک کریں، ہر بندے کا مال دیکھیں. جس طرح مال اور ریٹ آپ کو خلیل گوڈ فارم ملے نا، کوئی آپ کو اس طرح کا ریٹ نہیں دے گا. اگر آپ نے بزنس کرنا چاہتے ہیں، اچھی کوالٹی کی بکریاں لیا کریں. جب آپ ان کے اوپر محنت کریں تو آپ کی میرے پر بھی محنت ضائع برباد نہ ہو. یار یہ اس کو پکڑ کے لے گیا نا، یہ والی بکری کو ساری پکڑ کے دوستوں کو شوق کروائے تھوڑا سا. دیکھیں میں اوریجنل کیمرے سے اوریجنل ویڈیو بناتا ہوں اور میں آپ کو دور سے ہی دکھا رہا ہوں ساری بکریاں. یہ دودھ دیکھیں، یہ دودھ کے لحاظ سے ماشاءاللہ نہریں ہوتی ہیں، نہریں. یہ دیکھیں کم سے کم بھی 2 سے 3 لیٹر دودھ ہوانہ بنانا شروع کر دیے. کچھ اس میں چھوڑ دیں. بکریاں جو ہے نا دانتوں میں 4 دانت ہیں، 2 دانت ہیں اور ایک آدھ بکری اس کے اندر 6 دانت ہوگی. ساری بکریاں ادھر لے کے چل یار. ساری بکریاں پہلے اور دوسرے سوئے پہ گبن. اس کے اندر زیادہ عمر والی کوئی میرے پر ادھر آنے دیجیے، واپس آنے دیجیے. زیادہ عمر والی کوئی بکری نہیں ہے. ماشاءاللہ سے اس طرح کی چیزیں آپ رکھو یار. اور میں ہر ویڈیو میں بولتا ہوں کہ بکریاں پالنا رکھنا یہ ہمارے میرے پر بھی نبی کی سنت ہے. ایک تو آپ کے گھر میں برکت ہوگی، دوسرا کہ رزق کی بھی تنگی دور ہوگی، تیسرا ان جانوروں کو ہمارے نبی کی دعا بھی ہے ماشاءاللہ سے. آپ کو ایک فارم کا بنا ریوڑ میرے پر بھی دے دے. ادھر نہیں چلے دینا، ادھر ہی دکھائیں بھائی دوستوں کو، ٹھیک ہے. اور جتنے بھی دوست یہ میری ویڈیو پردیس ملک سے ویڈیو دیکھ لینا، 10 سال 15 سال پردیس ملک لگ جاتے ہیں. صرف 15 جانور آپ میرے سے آج لے لیں. انشاءاللہ ان 15 جانوروں میں آپ کو کم سے کم بھی 1 سال کے بعد 1 سال کے بعد 15 بکریاں جانوروں سے آپ کو کم سے کم میں آپ کو بتا رہا ہوں اس میں آپ کو 30 سے 32 لاکھ روپے گھر بیٹھے صرف 15 جانوروں میں بچت ہے. اتنی بچت ہے نا کہ آپ کی سوچ نہیں. اس کے جو میل آ کے پاس تیار نا 1.5 لاکھ کا 2 لاکھ کا میرے پر ابھی بکنے والے ان کے بکرے ہوتے ہیں. بکریاں بھی ان کی ماشاءاللہ ساری 1 نمبر کوالٹی ہے اور ساری ماشاءاللہ پیور مکی جنی کھٹا کلر کے اندر ہے. قیمت لاڈ کی آپ کو بتا دی ہے. اگر چھانٹی کر کے لیں گے دوبارہ بھی آپ کو بتا رہا ہوں ان کا ریٹ میرے پر بھی زیادہ پڑے گا. ساری ماشاءاللہ سے بکریاں کے آپ حسن کے شہزادے جانور دکھا رہا ہوں آپ دوستوں کو میرے پر بھی. یہ ٹھیک ہے. اور میں ابھی ویڈیو کا میرے پر بھی اینڈ کرنے والا ہوں. بس آپ نے میری محنت بھی دیکھنی ہے. بس زیادہ سے زیادہ میری ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے. آپ کے میرے پر بھی شیئر سے کیا ہوگا، کسی دوست کا میرے پر بھی شوق پڑتا ہے گھر میں جانور رکھنے سے.